अस्सलाम वालेकुम। दिल बहार उर्दू में खुश आमदीद। आज हम पढ़ेंगे चंद नावल नगार और उनकी तसानीफ़। मोहम्मद ख़ान अब्दुल्ला हुसैन का असल नाम मोहम्मद ख़ान था। 14 अगस्त 1929 को पैदा हुए और 2015 में लाहौर में वफ़ात पाई। मौलवी सदरुद्दीन आतालिक थे जिनसे अरबी और फ़ारसी सीखी। उदास नस्लें इनका पहला शहरा आफाक नावल है। आगाज़ 1956 में किया, 1863 में मंजर आम पर आया। बाग 1982 में लिखा, कैद 1989 में लिखा, नादार लोग 1996 में लिखा, रात 1994 में लिखा। 97 सिफ़ात हैं इसके। अब्दुल्ला हुसैन के अफसानवी मजमूओं में नशीब 1981, नदी, जलावतन, धूप, महाजरीन, नशीब, वापसी का सफ़र और समंदर शामिल है। सात रंग 1982 को मंजर आम पर आया। फ़रेब 2012 में मंजर आम पर आया। अंग्रेज़ी नावल जो है द अफ़गान गर्ल, इन्होंने लिखा। इमिग्री जर्नीज़ इनका नावल है। अब्दुल्ला हुसैन को मिलने वाले अवार्ड: आदमजी अवार्ड उदास नस्ल पर 1963 को मिला। कमाल फ़न अदब इनाम अकादमी अदबियात पाकिस्तान ने इनको दिया। शौकत सिद्दीकी 20 मार्च 1923 को पैदा हुए। 18 दिसंबर 2006 को वफ़ात पाई। पहला अफसाना 1940 में हफ्त रोज़ा क़याम में कौन किसी का के उन्वान से शाया हुआ। शौकत सिद्दीकी के नावल कमीनगा 1945 तख्लीक हुआ। लाहौर से 1957 को शाया हुआ। खुदा की बस्ती पहला एडिशन 1958, इसको आदमजी अवार्ड से भी नवाजा गया। पहला नज़रसानी शुदा एडिशन था। 1982 में शाया हुआ। 18 ज़बानों में इसके तराजम हुए। कोका बेली 1964, इसकी तोसी सूरत में इनका नावल 4 दीवारी मंजर आम पर आया। जांगलूज़ ज़ख़ीम नावल 3 जिल्दें हैं, 54 हिस्से हैं। पहला एडिशन 1987 में जिल्द एवल शाया हुआ। जिल्द दोम अगस्त 1989 में, जिल्द सोम 1994 में, 4 दीवारी 1990 में। इसे लखनऊ की अलफ लैला कहा जाता है। अफसानवी मजमूओं में तीसरा आदमी 1952, कीमियागरी 1984, रात की आँखें 1968, इश्क के 2-4 दिन 2000 पूरा, अंधेरा और अंधेरा 1954, रातों का शहर 1956। शौकत सिद्दीकी को मिलने वाले अवार्ड: आदमजी अवार्ड 1960 को खुदा की बस्ती पर दिया गया। प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस 1997 को दिया गया। कमाल फ़न अवार्ड 2002 को दिया गया। सितारा इम्तियाज़ 2003 में दिया गया। दोहा कतर आलमी फ़रोग़ उर्दू 2004। ख्वाजा फरीद अदबी अवार्ड भी इन्हें अता किया गया। मुतफ़रक़ात इंतज़ार हुसैन जो है 21 दिसंबर 1925 को पैदा हुए। 2016 में वफ़ात पाई। रोज़नामा डॉन एक्सप्रेस में कालम नगारी करते थे। इंतज़ार हुसैन के नावल जो हैं, इंतज़ार ने चंदा मामा की दास्तान और बस्ती का ज़िक्र सुरिंदर के सामने 32 मरतबा किया। इससे ये ज़ाहिर होता है, अगर ये लाइन आप याद कर लेंगे तो इंतज़ार हुसैन के जो 6 नावल हैं वो आप याद कर सकते हैं। चंदा मामा मतलब चांद गहन 1953, की दास्तान दिन और दास्तान 1959, बस्ती का ज़िक्र मतलब बस्ती नावल 1980, ज़िक्र
تذکرہ 1987، سامنے 32 مرتبہ کیا، سامنے مطلب سمندر، آگے سمندر ہے 1995، 32 سنگاسن 32 مرتبہ سنگاسن 32 2014۔ مطلب کہ یہ جو 6 ناول انتظار حسین کے ہیں، اگر ایک لائن ہم یاد کر لیں، انتظار نے چندہ ماما کی داستان اور بستی کا ذکر سریندر کے سامنے 32 مرتبہ کیا۔ چندہ ماما چاند گہن، داستان دن اور داستان، بستی ذکر تذکرہ، سریندر آگے سمندر ہے، سامنے 32 مرتبہ کیا، 32 مرتبہ سنگاسن 32۔ افسانوی مجموعہ، انتظار حسین کے افسانوی مجموعوں میں گلی کوچے 1952، کنکری 1955، آخری آدمی 1967، شہر افسوس 1972، کچھوے 1981، خیمے سے دور 1986، 17 کہانیاں ہیں اس میں، خالی پنجرہ 17 افسانے ہیں 1993، شہر زاد کے نام 2002، 17 افسانے ہیں، نئی پرانی کہانیاں، سمندر اجنبی، ہندوستان سے آخری خط، جاتکا کہانیاں، سفر نامے، زمین اور فلک، نئے شہر پرانی بستیاں، زمین اور فلک 1987 میں شائع ہوا، ڈرامہ خوابوں کا سفر 1968، قصہ کہانی 1999، جنم کہانیاں۔ تراجم بطور مترجم، انتظار حسین نے بہت سی کتابوں کے تراجم کیے ہیں، جن میں نئی دہلی 1952، ناؤ اور دوسرے افسانے 1958، سرخ تمغہ 1960، سارا کی بہادری 1963، ہماری بستی 1967، فلسفے کی نئی تشکیل 1961، موزے تنگ 1966، نئی پود، سعید کی پراسرار زندگی، کلیاں دمنہ، شکستہ ستون پر دھوپ، الو اور کوا۔ متفرقات انتظار حسین میں ذرے 1976، علامتوں کا زوال 1983، اجمل اعظم 1955، نظریے سے آگے تنقید، جل گرجے داستان، دلی جو ایک شہر تھا، رپورٹاز، چراغوں کا دھواں، خود نوشت، 2 خود نوشت ہیں انتظار حسین نے لکھی، جن میں چراغوں کا دھواں ایک ہے اور دوسری ہے جستجو کیا ہے، اسلامی ثقافت، جنم کہانیاں، نیا غر، قطرے میں دریا، قصہ کہانیاں، ہزار داستان، قصہ کوتا، خوابوں کے سفر، بوند بوند، اپنی دانست، مرتبات انتظار حسین۔ اسے مرتبات کو ڈاکٹر سلیم اختر نے کینچی کے دبستان سے یاد کیا ہے۔ تو کینچی کے دبستان میں انتظار حسین نے رتن ناصر اشعار کی الف لیلا، انشاء اللہ خان کی 2 کہانیاں، سن 57 میری نظر میں، پاکستانی کہانیاں، عظمت کے گہوارے میں، کچھ تو کہیے، سوالات و خیالات اذکرار حسین، جستجو کیا ہے، آبیتی ہے، یہ ان کو مرتب کیے ہیں۔ ایوارڈ پرائڈ آف پرفارمنس، صدر پاکستان کا سول ایوارڈ عطا کیا گیا، ہندوستان میں انتظار کو یاترا ایوارڈ دیا گیا، 17 امتیاز سے نوازا گیا، بکر پرائز 2013 میں دیا گیا، آدم جی ایوارڈ ناول بستی پر رائٹر گلڈ نے دیا، حکومت فرانس نے آفس آف دا آرڈر آف آرٹس اینڈ لیٹر 2014 میں انہیں عطا کیا۔ دوستو آپ سے گزارش ہے کہ چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کا بٹن ضرور دبائیں تاکہ آپ کو خواجہ محمد ذکیہ کی کتاب میں سے بنائے گئے نوٹس موصول ہوتے رہیں۔ شکریہ، جزاک اللہ۔